Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. How are you? You are fine. बेटा आज का जो हमारा जो चैप्टर स्टार्ट हो गया है यूनिट नंबर 4 पेज नंबर 95 ख़वातीन को बाख्तियार बनाना वुमेन्स एम्पावरमेंट। कुरान और सुन्नत की रोशनी में इस्लाम में ख़वातीन के हकूक़ women's rights in Islam in the light of Quran and Sunnah। इस्लाम दीन फितरत है जिसकी तालीमात के मुताबिक बुनियादी हकूक़ के लिहाज से सब इंसान बराबर है। सब इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद है। अल्लाह ताला के यहाँ मर्द और औरत दोनों का हकूक़ इक्वल है, बराबर है। जिन्स के लिहाज से चाहे मर्द हो या औरत वो अल्लाह ताला के नज़दीक बराबर है। अल्लाह ताला के दोनों ही मखलूक हैं, जितने हकूक़ जितने राइट्स मर्द के हैं उतने ही राइट्स उतने हकूक़ औरत के भी। कुरान और हदीस में कसीर तादाद में कई जगह पर अहकामात आए हैं कि औरत के मकाम और अहमियत के बारे में बातचीत की गई है, उसके बारे में अहकामात डिस्क्राइब किए गए हैं, बयान किए गए हैं। एक जगह पर अल्लाह ताला फरमाते हैं, लोगों अपने परवरदिगार से डरो जिसने तुमको एक शख्स से पैदा किया, यानी अव्वल इससे इसका जोड़ा बनाया, फिर दोनों से कसरत से मर्द और औरत पैदा करके रोए ज़मीन पर फैला दी। ये अल्लाह ताला का फरमान है कुरान पाक में, जो मर्द और औरत की अहमियत को बयान करती है। औरत के वजूद से इस्लाम में औरत को बहुत ज़्यादा मकाम दिया गया, बहुत ज़्यादा अहमियत दी गई है, जिसके वजूद से कायनात में रंग पैदा किए गए। औरत के वजूद से अल्लाह ताला ने कायनात में रंग पैदा किए। अल्लाह ताला कुरान पाक में कई जगह फरमाते हैं कि औरत पर तशद्दुद नहीं करना चाहिए, कि नस्वानी तशद्दुद की हर तरह से मजम्मत की गई है। इस्लाम ने ख़वातीन को सियासत, क़यादत और हर शोबे में जिम्मेदारियाँ सौंपी गई हैं। जितनी मर्द की जिम्मेदारियाँ हैं, जितनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज मर्दों की बनती हैं, उतनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज औरतों की भी हैं। जितने हुकूक फ़राइज़ मर्द के हैं उतने ही हुकूक फ़राइज़ औरत के भी हैं, वुमेन के भी। जो अल्लाह ताला के यहाँ जो शख्स नेक अमाल करता है, चाहे मर्द हो या औरत, अल्लाह ताला उसके नेक अमाल के हिसाब से उसकी जज़ा देगा। अगर मर्द नेक अमाल ज़्यादा करता है तो अल्लाह ताला के यहाँ उनको ज़्यादा सवाब मिलेगा। अगर औरत ज़्यादा नेक अमाल करती है तो अल्लाह ताला के हमको भी ज़्यादा सवाब दिया जाएगा। अरब माशरे में इस्लाम से पहले दौरे जाहिलियत था। जाहिलियत का दौर था, इग्नोरेंस थी बहुत ज़्यादा। क्या होता था, जब बच्चियां पैदा होती थी तो उनको जिंदा दफन किया जाता था, उनको जिंदा दफन कर दिया जाता था। ये इस्लाम से पहले ऐसा दौर था अरब में। जब इस्लाम आया तो इस्लाम में औरत का एक मकाम बताया। औरत का मकाम क्या है, उसकी अहमियत क्या है, इसकी इम्पोर्टेंस क्या है। उसके बाद अगर एक औरत जॉब करती है, जरिया रोजगार उसके पास है, तब भी वो बच्चों की कफालत की जिम्मेदार नहीं है। वो कफालत का जिम्मेदार कौन है, वालिद है। हालांकि वो उसके पास रोजगार भी है, जॉब भी है, लेकिन फिर भी इस्लाम ने जो बच्चों की कफालत के हवाले से जिम्मेदारी सौंपी है वो सिर्फ वालिद को सौंपी, मर्द। एक तर्जुमा आता है, जो नेक काम करेगा मर्द हो या औरत, जबकि वो साहिब ईमान होगा, साहिब ईमान होगा। ये पुराने पाक में हवाला दिया गया है कि जो नेक काम करेगा मर्द हो या औरत, जबकि साहिब ईमान होगा, तो ऐसे लोग बहिश्त में दाखिल होंगे, बहिश्त में जन्नत। जितना वो ज़्यादा साहिब ईमान होगा
جتنے زیادہ مال اچھے ہوں گے اس کی نیکیاں زیادہ ہوں گی بنانے سے اسے جنت میں داخل کر دیا جائے گا. یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے. اس کے بعد ہم حدیث کے بارے سے بات چیت کریں گے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث میں عورت کا کیا مقام بیان کیا ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو لوگ جن کے پاس جن کے ہاں 2 بیٹیاں ہیں 2 لڑکیاں ہیں اگر ان کی کفالت کرتے ہیں اگر مرد ان کی کفالت کرے گا 2 بچیوں کی تو وہ جنت میں داخل ہوگا. وہ جنت میں میرے ساتھ داخل ہوگا ایسے داخل ہوگا جیسے کہ میری 2 انگلیاں ایک دوسرے کے جیسے قریب ہیں ایسے ہی تو میرے ساتھ وہ جنت میں داخل ہوگا. ایک اور جگہ پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرو. حدیث میں آتا ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمان ہے کہ عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرو. ایک اور جگہ پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی کی 3 لڑکیاں یا کسی کی 3 بہنیں ہیں تو وہ بھی ان کو بھی اگر وہ اچھی طرح سے اسلام کے مطابق ان کی کفالت کرے گا تو وہ جنت میں داخل ضرور ہوگا. اس طرح حضرت ہاجرہ رضی اللہ عنہا کا ایک واقعہ آتا ہے. حضرت ہاجرہ رضی اللہ عنہا حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لے کر خوراک کی تلاش میں پانی کی تلاش میں کوہ صفا کو اور کوہ مروہ کے درمیان دوڑتی ہیں تو اللہ تعالیٰ کو یہ عمل بہت زیادہ پسند آتا ہے. اللہ تعالیٰ اس عمل کو پسند کے لحاظ سے انہوں نے اللہ تعالیٰ نے ایک حج کا رکن قرار دے دیا ہے کہ اگر حج کی تکمیل کے حوالے سے حج کو مکمل کرنے کے حوالے سے ایک رکن بنا دیا گیا ہے کہ جو حاجی ہوگا وہ صفا مروہ اور کوہ مروہ کے درمیان دوڑے گا. تو یہاں پہ ایک عورت کے مقام کی عورت کی اہمیت بیان کی ہے اسلام میں. اس کے بعد ایک حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کا واقعہ بیان ہوتا ہے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا اتنی دولت مند خاتون تھی کہ ان کا جب قبیلہ قریش سے کئی قافلے نکلتے تھے تجارت کے حوالے سے وہ شام کی منڈیوں تک جاتے تھے. شام ایک کنٹری اور وہاں پہ اپنا سامان لے کر تجارت کے حوالے سے جاتے تھے. تو جتنے قبیلہ قریش کے جتنے بھی قافلے ہوتے تھے وہ اگر الگ کر دیے جائیں تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کا قافلہ اتنا بڑا ہوتا تھا کہ ان قافلوں کے برابر ہوتا تھا. تو اتنا سبحان اللہ یہ ایک عورت کا مقام بیان کیا گیا ہے. اس کے بعد ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ بحیثیت انسان مرد ہو یا عورت اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں برابر ہے. اللہ تعالیٰ کے سامنے وہ برابر ہے. جتنا یہ مقام اسلام میں عورتوں کا بیان کیا گیا ہے یہ کسی اور مذہب میں نہیں ایسا لگتا کہ اس طرح کا کہ عورتوں کو اہمیت دی جائے عورتوں کے رائٹس کے بارے میں سوچا جائے عورتوں کے رائٹس جو ہے مردوں کو برابر دیے جائیں. جتنے اعمال اچھے ہوں گے چاہے مرد ہو یا عورت تو اللہ تعالیٰ کے ہاں اس سے وہی جزا سزا دی جائے گی. تو میں امید کرتا ہوں بیٹا کہ آپ آج کا لیکچر میرا پسند آیا ہوگا. اگر اس کے حوالے سے کوئی بھی آپ کو کمنٹس یا کوئی ایسی بات چیت ہے اگر آپ ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو ہم آپ کمنٹس بھی کر سکتے ہیں واٹس ایپ. تو میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.